बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामईन कराम और नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरत तैयबा अल्हम्दुलिल्लाह एक तसलसल और एक तरतीब के साथ आपके सामने पेश किया जा रहा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि मुस्तनद और बावसूख ज़राए से सीरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने पेश करने की अल्लाह ताला हिम्मत और तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला इस अमल को हमारे कबूल फरमाए। रमज़ान की इस बाबरकत साहतों में अल्लाह का शुक्र है कि हमें अल्लाह ताला ने ये शहादत बख्शी कि अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा, हालात ज़िंदगी के बारे में हम कुछ समझ सकें, कुछ जान सकें। सीरत तैयबा के सिलसिले में आज हम विलादत बाशहादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाहत और बचपन के कुछ हालात से वाक़फ़ियत और आगाही हासिल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे हमने बयान किया, का ताल्लुक़ बनी हाशिम से था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला, उनकी शादी बीबी आमिना से हुई। हज़रत अब्दुल्ला को उनके वालिद यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कुछ काम के लिए गालिबन खजूर लाने के लिए मदीना भेजा। वहाँ वो बीमार पड़ गए और फिर उनका इंतकाल वहीं पर ही हो गया और उनकी तदफीन भी वहीं हो गई। सीरत निगार कहते हैं कि ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से अंदाज़न 2 माह कबल का है और उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा बीबी आमिना हमल से थी। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब हज़रत आमिना के पेट में थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाशहादत मक्का मुकर्रमा में रबीउल अव्वल के महीने की 9 और बाज़ रिवायात के मुताबिक 12 तारीख को पीर के रोज़ सुबह के वक्त हुई। इस पर तो सबका इत्तफाक है कि विलादत रबीउल अव्वल के महीने में हुई, सुबह के वक्त में हुई और पीर के रोज़ हुई। इब्न सआद की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा बीबी आमिना ने फरमाया कि जब आपकी विलादत हुई तो मेरे जिस्म से एक नूर निकला जिससे मुल्क शाम के महल रोशन हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशखबरी बीबी आमिना ने आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब को दिया। अब्दुल मुत्तलिब खुशी से निहाल हो गए और आपको लेकर खाने काबा गए और आपका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा। यह नाम अरब में मारूफ ना था। किसी ने पूछा अब्दुल मुत्तलिब से कि आपने एक मुनफरिद नाम, एक अलग नाम रखा क्यों? तो उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूं कि इसकी दुनिया तारीफ करे और मोहम्मद के माने भी यही हैं जिसकी खूब तारीफ की जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हम ये देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ज़ात गिरामी है जिनका नाम सुबह से लेकर शाम तक 24 घंटे हर साहत हर लम्हा, घड़ी के हर सेकंड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजा जाता है। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक निराली शान है। इसीलिए आपका नाम मोहम्मद रखा, यानी कि अरबों में ये नाम गो के बहुत निराला था कि मोहम्मद उसे कहते हैं कि पूरी दुनिया जिसकी तारीफ करे। 7वें रोज़ अरब के रिवाज के मुताबिक आपका अकीका किया गया, एक दावत की गई और फिर उसके बाद रज़ाहत यानी कि दूध पिलाने का मरहला पेश आया। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी वालिदा यानी कि हज़रत आमिना ने दूध पिलाया। उसके बाद अबू लहब की लौंडी सुवैबा, बाज़ लोग इसको गलती से सोबिया भी पढ़ते हैं, सही लफ्ज़ सुवैबा है। सुवैबा ने आपको दूध पिलाया और अबू लहब की लौंडी वो है कि आपके अलावा सुवैबा ने आपके चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भी दूध पिलाया। इस तरह से आपके चचा हज़रत हमज़ा आपके अमूमर भी हैं और आपके दूध शरीक यानी कि रज़ाई भाई भी होते हैं।
शुरफ़ाए मक्का में एक रिवाज था कि जो अमीर घराने के या जो बड़े घराने के लोग होते थे, वो अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए जो बदवी औरतें मुख्तलिफ कबाइल से आती थी उनके सुपर्द किया करते थे। ये बदवी औरतें मुख्तलिफ कबीलों से आती। आमतौर पर रिवाज ये था कि साल में 2 मरतबा ये औरतें आती और जो भी नौमौलूद बच्चे होते उनको ये गोद ले लेती, इनको लेकर अपने कबीलों में जाती और उनको दूध पिलाती। जहाँ ये एक रिवाज था, उसकी एक बड़ी वजह ये थी कि ताकि इनके बच्चे सेहतमंद हों, इनके जिस्म ताकतवर और इनके आसाब मजबूत हों। इसके अलावा एक और वजह ये थी कि बदवी माशरा, जो कबाइली माशरा होता था बिल्कुल शहरी माहौल से दूर, वहाँ इनकी ज़बान बड़ी फसी और बलीग होती थी। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रिवायत में मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि मैं फसीहुल अरब हूँ, यानी मेरी ज़बान बहुत फसी है, बलीग है, और ये सही अरबी ज़बान सीखने के लिए भी सिखाने के लिए भी शुरफ़ाए अरब अपने बच्चों को इन जगहों पर भेजा करते थे। इस हवाले से आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपको हज़रत अलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हवाले किया। अलीमा सादिया का ताल्लुक बनु आवाज़िन की एक शाख बनु साद से था और ये मक्का से कुछ फासले पर बनी साद के कबीले में मौजूद थी। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने के बाद फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर ले जाने के बाद हमारे घर में बरकतों का नुज़ूल हो गया। और इस वाक़े को जो सीरत की किताबों में वो तफसील से बयान किया गया है, तो वहाँ वो ख़ुद बयान करती हैं हज़रत हलीमा सादिया, सैयदा हलीमा सादिया, वो फरमाती हैं कि जब हम मक्के में आए कि उन बच्चों को हम ले सकें जिनको हमने दूध पिलाना है, तो उस ज़माने में कहत साली थी, बारिशें ना होने के बराबर थी, अनाज पैदा हुआ न चारा ही मैसर था। वो फरमाती हैं कि मैं एक गधी पर सवार थी जो चारा ना मिलने की वजह से बहुत मरियल चाल चलती थी। काफिले में मैं सबसे पीछे रह जाती थी और मेरी वजह से बाज़ औक़ात काफिले को रोकना पड़ता था। वो फरमाती हैं कि मेरे शौहर, जिनका नाम हारिस था, जिनके बारे में रिवायत आता है कि बाद में मुसलमान भी हो गए थे, वो कहती हैं कि हमारे पास एक ऊँटनी थी जो एक कतरा दूध भी नहीं देती थी। ये वो हालात हैं जब ये अभी मक्का मुकर्रमा आने से पहले के हैं। और वो फरमाती हैं कि मेरा बेटा अब्दुल्ला पूरी रात भूख की वजह से रोता रहता था, ना खुद सोता था क्योंकि मेरी छाती में, मेरे सीने में दूध ना होने के बराबर था, और फिर ना वो खुद सोता था ना हमें सोने देता था। वो फरमाती हैं कि जब मक्का मुकर्रमा में मैं आई तो मैंने देखा कि मेरी जितनी भी सहेलियां हैं उन सबको बच्चे मिल गए, लेकिन मुझे कोई बच्चा ना मिला। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके बारे में ये था कि वो यतीम हैं, उनके वालिद का इंतकाल हो चुका है। दादा वो के अरब के सरदार थे लेकिन कसीरुल आयाल थे, और लोगों का ख्याल था कि दादा से मुआवजे में हमें क्या मिलेगा, इसलिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ किसी ने तवज्जो ना दी। हज़रत हलीमा सादिया कहती हैं कि मैंने, जब मुझे कोई बच्चा ना मिला तो मैंने अपने शौहर से कहा कि भाई मैं तो कुछ भी हो जाए इस बच्चे को लूँगी, क्योंकि मुझे शर्म आती है कि मैं खालियात चली जाऊँ। वो गई, हज़रत आमिना से वो बच्चा लिया, और फिर वो ख़ुद फरमाती हैं, आप अंदाज़ा करें, वो खुद कहती हैं, जब मैं नन्हे से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी क़यामगाह लेकर आई, उन्हें अपनी गोद में रखा तो मेरा सीना दूध से भर गया, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूब जी भर के दूध पिया। और फिर वो फरमाती हैं कि इसके बाद मेरा बेटा अब्दुल्ला, उसके लिए दूध नहीं होता था, उसने भी खूब दूध पिया, और फिर दोनों आराम से की नींद सो गए। फिर वो फरमाती है कि मेरा खाविन हारिस ऊँटनी के पास गया तो देखा कि उसके थन दूध से भरे हुए हैं। मेरे खाविन ने खूब दूध दोहा, हम दोनों ने खूब दूध पिया और फिर बड़े मज़े की नींद सोए। मेरा खाविन कहने लगा, हलीमा ये बच्चा तो बड़ी बरकतों वाला है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर हलीमा फरमाती हैं कि जब हमारा काफिला वापस बनु साद की तरफ रवाना हुआ
تو وہ مریل گدھی جس پر میں سوار ہو کر آئی وہ ایک دم سے تیز تیز چلنا شروع ہو گئی. اور پھر میرے قافلے والوں نے کہا ارے علیمہ کیا یہ وہی گدھی ہے، یہ وہی جانور ہے جو مریل چال کے ساتھ آتی تھی، رکو ہمارے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کا نزول بی بی علیمہ کے گھر پر شروع ہو چکا تھا. پھر ان عورتوں کا قافلہ جب واپس بنو بکر پہنچا تو حضرت علیمہ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس بکریاں تھیں جن کے تھنوں میں دودھ نہیں ہوتا تھا، لیکن ایک دم سے ان کے تھن جو ہے وہ دودھ سے بھر گئے اور ہم نے سیر ہو کر کھانا پینا شروع کر دیا. اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کی نزول تھا. سیرت کی کتابوں میں ایک خوبصورت بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رضائی ماں کا صرف ایک طرف کا دودھ پیتے تھے. ماں دوسری طرف سے پلانا چاہتی بھی تھی تو نہ پیتے کہ وہ بھائی کا حصہ ہے، یعنی کہ آپ کے دودھ شریک بھائی عبداللہ جن کا نام تھا ان کا حصہ ہے. جب آپ 2 سال کے ہوئے تو مکے کے یعنی رواج کے مطابق جب دودھ پلائی کا دور ختم ہو گیا تو علیمہ سعدیہ آپ کو لے کر مکہ واپس آئیں. اور روایات میں آتا ہے کہ غالباً آپ کی صحت مکہ آتے ساتھ ہی کچھ ٹھیک نہیں ہوئی، اور کچھ کتابوں میں یہ بھی ہے کہ مکہ میں ایک وبا پھیلی ہوئی تھی جس کی وجہ سے آپ ناتندرست ہو گئے. تو بی بی آمنہ نے کہا کہ اس کو واپس لے جاؤ. اور کچھ کتابوں میں یہ بھی ہے کہ چونکہ یہ برکات بی بی علیمہ دیکھ چکی تھیں اس لیے ان کا دل تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر وہ واپس اپنے ساتھ قبیلے میں آ جائیں. اور انہوں نے اصرار کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ عرصے اور آپ کے ساتھ واپس جانے دیا جائے. بی بی آمنہ نے کہا ٹھیک ہے لے جاؤ. اور پھر یہی ہے کہ 2 یا 3 مزید سال آپ نے اس قبیلے میں گزارے، وہ کے بیچ میں آپ آتے اور جاتے رہے مکہ مکرمہ والدہ سے ملنے کے لیے. لیکن یہاں ایک واقعہ ایسا نمودار ہوا کہ جس کی وجہ سے بی بی علیمہ سعدیہ نے آپ کو واپس مکہ والدہ کے سپرد کرنے میں ہی عافیت جانی. یہ وہ دور تھا جب آپ تقریباً 4 یا 5 سال کے تھے، اپنے دودھ شریک بہن بھائیوں کے ساتھ بکریاں چراتے. اسی دوران میں ایک واقعہ شق صدر کا رونما ہوا. صدر کہتے ہیں سینے کو اور شق کہتے ہیں کاٹنے کو، کھولنے کو. روایت میں آتا ہے کہ ایک دن آپ اپنے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ جبریل امین آئے اور آپ کو پکڑ کر لٹا دیا، آپ کا سینہ مبارک چاک کیا. ایک تشتری میں یا ایک رقابی میں ایک تشت میں آپ نے آب زمزم کا پانی تھا، آپ کا سینہ چاک کیا، آپ کا قلب مبارک آپ کا دل مبارک نکالا، اس کو آب زمزم کے پانی سے دھویا اور دوبارہ سینے میں رکھ کر اس کو دوبارہ سے سی دیا، ہاتھ پھیر دیا، جس کی وجہ سے سینہ ویسے کا ویسا ہی ہو گیا. بچوں نے جب یہ واقعہ دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا ہو گیا ہے تو وہ سمجھے کہ کوئی فرد بندہ ایک آیا ہے اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر رہا ہے. وہ بھاگے گئے، علیمہ سعدیہ کو خبر کی. علیمہ سعدیہ دوڑی آئی، دیکھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ فق ہوا ہے، تھوڑا سا اترا ہوا ہے، زرد ہے. آپ کو ان کی جان کا خطرہ ہوا. آپ پھر فوری طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کے بعد مکہ واپس لے آئے. مکہ واپسی کے بعد کچھ عرصے، تقریباً آپ کی عمر جب 6 سال کی تھی، کچھ عرصے کے بعد آپ کی والدہ آپ کو مدینہ ساتھ لے گئی. ساتھ میں ان کی خادمہ ام ایمن بھی ساتھ تھی اور مدینہ وہاں لے گئی جہاں بنی نجار میں آپ کا ننیال تھا. مقصد ننیال سے ملنا بھی ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ شوہر عبداللہ جن کی قبر وہیں مدینہ میں موجود تھی ان کی قبر کی زیارت بھی کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ یہاں پر ایک گھڑی میں یعنی کہ ایک جگہ پر اپنی پیراکی بھی سیکھی اور کچھ بچوں کے ساتھ وہاں پر کھیلا بھی. مختلف قسم کے چھوٹی چھوٹی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں بتائیں کہ مجھے یاد ہے اس جگہ پہ. کچھ عرصے وہاں تقریباً 1 ماہ رہنے کے بعد مدینہ واپسی ہوئی اور مدینہ واپسی کے سفر کے دوران میں ہی ایک مقام ہے ابوا، وہاں آپ کی والدہ بیمار ہوئیں اور ان کا انتقال ہو گیا. بی بی آمنہ کا انتقال ابوا کے مقام پر ہوا اور پھر وہیں ان کی تدفین بھی ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک اس وقت صرف 6 سال تھی. والدہ کو ان سے بے پناہ محبت تھی کیونکہ باپ
سر پہ نہیں تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنی والدہ سے بے پناہ محبت تھی۔ آپ اندازہ کریں کہ 6 سال کا بچہ واپس آ رہا ہے ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس موقع پہ آپ کی والدہ کا انتقال ہو گیا۔ آپ خوب روئے ہوں گے، یقینی طور پر بہت ذرا غم آپ کو ہوا ہوگا۔ اور پھر ایمن، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کے دادا بھی عبد المطلب بھی اس سفر میں آپ کے ساتھ تھے، وہ آپ کو لے کر واپس مدینہ مکہ مکرمہ تشریف لے آئے۔ بعد میں سیرت کی کتابوں میں ملتا ہے کہ جب کبھی آپ کو ابوا سے گزرنے کا موقع ملتا تو ماں کی قبر پر بھی ضرور حاضری دیتے اور آپ کا دل بھراتا۔ صحیح مسلم میں ایک روایت بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد ایک مرتبہ ایک سفر کے دوران میں اپنی والدہ کی قبر کی زیارت فرمائی۔ آپ کے ہمراہ صحابہ کرام بھی تھے، آپ خود بھی روئے اور ساتھیوں پر بھی رقت طاری ہو گئی اور وہ بھی روتے رہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی والدہ کے ساتھ کتنی محبت تھی۔ سردار عبد المطلب بھی اپنے پوتے سے بے حد محبت کرتے تھے۔ اب آپ واپس جب مکہ آئے تو دادا کے ساتھ ہی رہے کیونکہ اور کوئی تھا نہیں۔ دادا آپ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، آپ کی ایک ایک ادا پر فدا ہوتے تھے۔ دیگر بچوں کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت صاف ستھرے تھے، ایک اچھی تمیز اور ادب اور آداب کے ساتھ آپ بچپن آپ نے گزاری۔ دادا اس بنا پر آپ کو اپنے ساتھ بٹھاتے، کھانا کھلاتے اور آپ کی ضرورتوں کا خیال رکھتے تھے۔ سیرت ابن الشام کے مطابق ایک دادا کے زیر سایہ آپ نے پرورش پائی، اور خانہ کعبہ میں سردار عبد المطلب کے لیے خانہ کعبہ کے زیر سایہ ایک قالین بچھایا جاتا تھا جس پر عبد المطلب کے علاوہ کوئی نہیں بیٹھتا تھا، حتیٰ کہ عبد المطلب کے اپنے بیٹے بھی اس پہ نہیں بیٹھا کرتے تھے۔ مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نرالی تھی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کی مسند پر بیٹھ بھی جایا کرتے تھے، اور آپ کے دادا جان آپ کی نقل و حرکت پر خوش بھی ہوتے تھے۔ اگر کوئی آپ کے چچاؤں میں سے یہ کہتا کہ بھائی یہ صرف سردار کی جگہ ہے بیٹھنے کی تو آپ یہاں سے ہٹ جائیں، لیکن دادا عبد المطلب کہتے تھے کہ نہیں، محمد کی شان نرالی ہے، محمد کا معاملہ مختلف ہے، اس کو کچھ نہ کرو۔ اس بنا پر وہ کہ عبد المطلب کی عمر کافی ہو چکی تھی، اس بنا پر ان کا جب انتقال ہوا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال تھی۔ دادا کے انتقال کی بھی آپ کو بہت زیادہ افسوس ہوا، اور پھر جب ان کو دفنانے کے لیے لے کر جا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے پیچھے روتے ہوئے دادا کے جنازے کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے۔ سردار عبد المطلب نے اپنی وفات سے پہلے آپ کے چچا ابو طالب کو وصیت کی تھی کہ وہ اپنی بھتیجی کی پرورش کریں گے، اور اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کی کفالت میں آ گئے۔ ابو طالب خود کثیر العیال تھے، مالی حالت کوئی بہت اچھی بھی نہ تھی، مگر اس کے باوجود انہوں نے آپ کا خاص خیال رکھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے گھر میں موجودگی کی بنا پر ان کے مال میں بھی اللہ تعالیٰ نے خوب برکت دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صبر و قناعت کا ایک اعلیٰ نمونہ تھے۔ کبھی انہوں نے اپنے چچا کو تنگ بھی نہیں کیا، اور پھر یہ ابو طالب کی کفالت تقریباً اگلے 40 سال تک آپ کے ساتھ رہی۔ ابو طالب نے ہر موقع پر آپ کی مدد کی، آپ کا خیال رکھا، آپ کی ضرورتوں کا بھی خیال رکھا، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا ہوئی تو اس موقع پر بھی قریش کے مقابلے میں ابو طالب آپ کے لیے اہم سہارا تھے۔ انشاءاللہ تعالی سامعین کرام، ناظرین کرام، آج آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بچپن، آپ کی ولادت اور پھر رضاعت یعنی کہ دودھ پلانے کے واقعات آپ کے سامنے بیان کیے۔ انشاءاللہ تعالی آنے والی نشستوں میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی، آپ کی تجارت، آپ کی شادی اور نبوت سے پہلے کے جو اہم واقعات ہیں
وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سیرت طیبہ پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ جیسے فرمایا گیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ بن جائے، ایک رول ماڈل بن جائے، اور یہی ہمارے لیے صرف رول ماڈل ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔